Unii în primul rând aveam cu desmene pe armele, pe putere, ieri în unde se formă părmea, în lane, în rândul tuturor la lume, în lume, în alii, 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 Ajena de asta, că mă prădeam, Allah ne pune în ucată, mă nevijim, oricuna de acum, mă nevijim, pe la nevija, pe la bancul nevijim, ne bucur de vedete, că la modul la pardon, mă nevijim, mă nevijim, mă nevijim, mă nevijim, आलिया अगर आती हो सुना दो अगर नहीं भी आती तो तर्जमा सुना दो और ये जो मालूम आपने कुल रखे हैं कि तुम मर्दों में से किसी के बाप नहीं मगर अल्लाह के रसूल हैं और खातमुन तीसरे में एक हदीस में सुना दो तो रसूल ने फरमाया कि तुम में से कोई मोमिन नहीं हो सकता जब तक अपनी माँ अपने प्यो अपनी परामा फैमिली को वध की वजह से नौबत फिर सब तरह के गरीब ऋषि सुना दो बेटा हमने जिनका क्रमा बढ़ाया वो फरमाते हैं कि जो मेरी एक सुन्नत को जिंदा करेगा नियामत के दिन वो मेरे साथ ऐसे होगा जैसे ये दो उंगली और एक ऋषि है सौ शहीदों का सवाब पाएगा ये वादा कर दे ज्यादा थोड़ी मर्जी नहीं हुई कुछ ज्यादा कर दो बहुत थोड़ी मर्जी लेकिन कम अज कम पॉइंट में अपने बच्चों में या अपने भाइयों में बैठकर आप उसी का नाम लोग हाथ खड़ा करके बता स्कूल पढ़ देना फिर बच्चे साढ़े स्कूल में वो फिर स्कूल में जितनी ज्यादा अजूब की गल नहीं होती ठीक है एजुकेटर हो गया बीकेएम ऑफिसर हो गया मास्टर मास्टर तो आप पानी में रोजाना अपने बच्चों को ये तालीम दोगे पढ़ दे रहो स्कूल पढ़ दे रहो स्कूल पढ़ दे रहो तुम अपना पढ़ाई जाओ नाल ना स्कूल वाले भी पढ़ाई दे आप पढ़ाई जाओ ये गलत कसम मान बिल्कुल सुनो तो मेरा पूरे इस हाल भी चोरे ना ਬਲਬ ਇਤਨਾ ਜਬ ਕੀ ਕਾਫੀ ਹੋ ਰਹਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੀ ਉਲਾਦੋਂ ਨੂੰ ਕੋਈ 8 ਘੰਟੇ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਕਰੇ ਜੇ ਜ਼ਾਹੀ ਕਰੇ ਤੁਸੀਂ 5 ਮਿੰਟ ਸੂਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੋ ਤੇ ਫਿਰ ਦੇਖਣਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਪੜ੍ਹਦੇ ਸਕੂਲ ਪਰ ਪੜ੍ਹ ਸਕੂਲ ਦੇ ਮੁਹਾਲੇ ਹੋਣਾ ਪੜ੍ਹਦੇ ਮਗਰ 5 ਮਿੰਟ ਕਮ ਅਸ ਕਮ ये असल में ये सारे लक्ष्मी हुई पड़ी बंदे जो समझे नहीं और स्कूली जो ना फलानी गल कदे समझे तो आए उन्होंने पता ही नहीं होना फिर इतों कम खराब हो जाना एक अब्दुल सारा भी बड़े चार सल्तनत ने उस्मानी का टुकड़े टुकड़े किया फिर हमारे मुसलमानों को आपस में लड़ा दिया फिर अपने बंदे तैयार किए 70,000 नवाज हमारे सुनत और जमात के थे उस शांति मुस्तवा को कतल करवाए और फिर मदीना तुम नवरा शरीफ में जो रोजे थे मैंने बैत के हैं तो मिसमार हमारा शहीद कराया हजरत अपने हमजा रजी अल्लाह का आप भी रोजा या तो शहीद कराया इन उस्मान गनी रजी अल्लाह का जन्म रुकी भी शहीद हुए रोजे में फिर वो सोच बदलाने के लिए चूंकि एक सोच बदलती है जब काफी सारा जमाना गुजर तो वो 70,000 रुपा खत्म हो फिर उनकी जगह अपने ट्रेनिंग याफ्ता बंदे ले गए सौ किसान से ये हुकूमत है जो भी सऊदी अरब में हुकूमत है ये 100 किसान हुकूमत 1300 साल पहले क्या सारे शेख करते रहे सोचने की बात है 1300 साल पहले वो मुश्किल है कि और क्या वो जो हजूर पाक से साथ जो हजूर को पानी नीचे नहीं गिरने देते क्या वो मुश्किल सोचना चाहिए इसलिए आप अपने औलाद पर थोड़ी मेहनत करो और सोचें उनकी अच्छे तरीके से बनाओ मुस्बत तरीके से बनाओ हजूर पाक की इश्क की बातें करो इश्क की बातें करो हजूर पाक की बातें
بڑی ٹیکنیک سے پوری دنیا میں اسلام جو ہے انہوں نے مخالفت پوری ٹیکنیک سے لی بہت سامنے نہیں آئے. مثال کے طور پر یہاں پر اگر ہمیں آپس میں لڑوا دیں دو گروہ بن جائے تو سر انہوں نے مارنا شروع کر دیں گے تو ہم مارنا تو بار دشمن کی لوڑ ہی نہیں دے گی دے گی جب آپس میں ہمارا جھگڑ پہ تو یہ اختلافات کی صورت میں پھر کچھ مولوی تیار ہو گیا انہوں نے ان کو قرآن پڑھایا حدیثیں پڑھائی اور وہ من مانی تو حاصل کرنے لگے من مانی اپنی وہ ان کی مچھلیاں پیش کرنے لگے تو اس طرح پھر جب سامنے قرآن شریف رکھا ہوا ہوتا ہے یعنی کتاب کی صورت میں سامنے قرآن شریف ہے یہ ذہن جو ہے ذہن اس کو کنٹرول کرنے کے لیے نفسیاتی طور پر بہت بڑا عمل ہے. مثلا جس میں نائف پکڑا ہوا ہے تو یہ آپ کی پرور اثر ہے. اگر میں یہاں سے قرآن میں بڑھ کر آپ کے دے دوں مجھے کہوں مجھے قرآن ہے میرے ہاتھ میں شک لخت آپ کی نفسیاتی عمل ہے یہ ذہن آپ کے مشغول ہو جائے گی کنٹرول ہو جائے گی وہ بھائی کون سی میں بات ہوئی کوئی بات ہے یا اس طرح یہ سامنے قرآن شریف آپ کے تشریح خرچ کرتے رہے تو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ قرآن سنا رہے ہیں اللہ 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 وہ عزیز شریف یاد ہے کہ قرآن مقدس کے متعلق حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کا زمانہ تھا. ایک خاتون نے اپنا مقدمہ پیش کیا اور اس نے سرکار کی بارگاہ میں بھی مقدمہ پیش کیا صلی اللہ علیہ وسلم. تو آپ نے ایک فیصلہ فرمایا اس نے پھر وسیلہ عمر فاروق کے دورے پر سے مقدمہ پیش کیا آپ نے وہی فیصلہ فرمایا جو سرکار نے تو پھر وہ چپ ہو گئی خاتون تیسری مطلب پھر اس سینا عمر فاروق کا دورہ ہے پھر وہ مقدمہ نہیں کوئی وہ ایک خاص مقدمہ پہلے حضرات کہہ دیتے ہیں آپ نے وہی فیصلہ میں تو اس میں آگے سے قرآن شریف آپ نے بولا چپ مجھے قرآن نہ سنا جس پر قرآن اترا ہے وہ زیادہ سمجھتا ہے بچوں کے ان کا فیصلہ یہ ہے اس لیے ہمارا بھی فیصلہ یہ جو اصل میں جمد و نصارہ تھا بڑی محنت کی بڑی محنت کی در پردہ محنت کی خلافت عثمانیہ کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا انہیں یہ ہنگری یہ جرمنی یہ اٹلی یہ برطانیہ یہ رومانیہ ان سارے ممالک پر جہاں آپ کو ویزا ہی نہیں ملتا آپ لینوں میں لگے رہتے ہیں اور آپ کو پوچھتے ہی نہیں ان پر آپ کی ہوا اجاز کی ہمت ہی پتہ ہے مسلمان